हालेलुया हालेलुया हालेलुया। हालेलुया। आज की रूहानी खुराक के लिए, आज के वचन के लिए हम भाई याशिर को 10 मिनट का टाइम देते हैं। हालेलुया। खुदावंद के ज़िंदा जलाली पुरफज़ल और बाबरकत नाम में मेरी तरफ से आपको आज की शाम का प्यार भरा सलाम। मसीह में आपकी सलामती हो। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावंद हमें बार बार ये मौके फ़राहम करता है कि हम उसके हजूर में आएँ, उसकी शुक्रगुजारी करें और उसके नाम को जलाल दें, उसके वचनों को सीखें और अपनी ज़िंदगी में उस पर अमल पैरा भी हों। हालेलुया। मसीह में मेरे अजीज़ों, आज हम खुदावंद के पाक कलाम में से जिस बात को सीखने वाले हैं, उसका जो अनवान है, उसका जो मौजू है, वो है कि क्या यसु खुदा है। खुदा जिसका मीनिंग है या जिसका मतलब है जो खुद से हो। आज हम यसु मसीह की ज़िंदगी के बारे में सीखेंगे कि क्या वाकई ही हमें बाइबल मुकद्दस में ऐसी तालीम मिलती है कि यसु मसीह के बारे में कि वो खुदा है, या उसके जो काम हैं वो उस बात का सबूत देते हैं बाइबल मुकद्दस में कि हम यसु मसीह की परस्तिश करते हैं। तो क्या यसु मसीह के उन कामों के सबब से हमें कैसे पता चलेगा कि यसु मसीह खुदा है। हालेलुया। क्योंकि हर एक मसीही जो यसु मसीह पर ईमान रखता है, जब तक वो इस बात का इकरार नहीं करता कि यसु मसीह कामिल इंसान और कामिल खुदा है, तो उसका ईमान जो है वो नामुकम्मल है। हालेलुया। दुनिया के बाकी जितने भी मज़ाहब हैं उनमें और हम में यही फ़र्क है कि हम यसु मसीह को खुदा मानते हैं। हालेलुया। हम उसको खुदा मानते हैं और किस वजह से मानते हैं, हम खुदा के पाक कलाम में से सीखेंगे। तो इससे पहले कि हम कलाम मुकद्दस की तरफ बढ़े, मैं आपको बताता चलूं कि जो खुदा है, खुदा की जो सिफ़ात हैं, उनमें एक जो सिफ़ात है वो है खालिक की, कि वो जो तख्लीक करता है, जो पैदा करता है, उसके कहने से जो चीज़ वजूद में आ जाए, उसे हम कहते हैं कि ये खुदा है। हम खुदा को कभी भी, किसी इंसान ने खुदा को नहीं देखा। जो इस कायनात का बनाने वाला है उसे कभी किसी ने नहीं देखा। उसके कामों के सबब से जब हम आसमान की तरफ देखते हैं, समंदर की तरफ देखते हैं, उसके बनाए हुए एक एक जो कायनात में मौजूद चीज़ है उसको जब हम देखते हैं, तो हमारे जहन में ये तस्वर आता है कि कोई ऐसी हस्ती है जो इसको बनाने वाली है, और उस हस्ती का नाम जो है वो खुदा है, परमेश्वर है। हालेलुया। हम खुदावंद के पाक कलाम में से देखेंगे मुकद्दस यूहन्ना की अंजील, उसका 9 बाब और उसकी पहली आयत से मैं पढ़ूंगा, और ये पूरा बाब है, इसकी 41 आयत हैं। मेरे पास 10 मिनट है और मैं 10 मिनट के अंदर जो है इसको कवर करूंगा। जब हम इस पूरे बाब को पढ़ते हैं तो हमें यहाँ पे एक वाकया नजर आता है। बहुत शुक्रिया। इस बाब को जब हम पढ़ते हैं तो हमें जो है इस बात में, इस पूरे चैप्टर में एक वाकया नजर आता है, और ये पूरा चैप्टर इस मोजज़े के बारे में लिखा है। और ये जो मोजज़ा हुआ है ये एक जन्म का अंध है, क्योंकि खुदा की सिफ्त है कि वो जो है क्रिएटर है, हर चीज़ का बनाने वाला है। इसके लिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि जैसा कि हम सब के पास फ़ोन है, इस फ़ोन की जो कंपनी है उसको जब इसने तख्लीक, इसको बनाया है, इजाद किया है इसको, तो उस कंपनी को पता है कि इसमें अगर कोई फॉल्ट होगा तो इसका जो पुर्जा है या उसका जो भी इसका स्पेयर पार्ट है, वो कंपनी को पता है उसको कि जब ये ख़राब होगा तो उसकी जगह पे ये इसका जो स्पेयर पार्ट है वो इसमें फिट कर दिया जाएगा, तो ये फिर कंटिन्यू चलना शुरू हो जाएगा। तो आज हम इस वाकया में देखते हैं कि खुदा जो है, जो हर इंसान का बनाने वाला है, जिसने इंसान को मट्टी से बनाया है, उसको तख्लीक किया, उसके अंदर अब जिंदगी का दाम फूंका है, अपनी रूह उसमें डाली है, उस बशर में, उस इंसान में। आज हम एक ऐसे वाकया को देखेंगे कि जिसे खुदा ने बनाया और उसका एक स्पेयर पार्ट जो है, उसकी बॉडी का एक हिस्सा जो है वो उसके जिस्म में नहीं है, वो है जन्म का अंधा। इस पूरे पैसेज को हम पढ़ लें तो हमें पता चलता है। आप ज़रूर इसको एक बार पढ़िएगा और ये आपके ईमान को इतना मजबूत कर देगा कि आपको इस बात का इल्म हो जाएगा कि वाकई ही यीशु मसीह खुदा है और वो परस्तिश के लायक हैं। और इसी चैप्टर में यीशु मसीह की परस्तिश भी की गई एज ए खुदा। हालेलुया। हम देखते हैं कि 9 बाब उसकी पहली आयत में लिखे है कि फिर उसने जाते वक्त एक शख्स को देखा जो जन्म का अंधा था।
اور اس کے شاگردوں نے اس سے پوچھا کہ اے ربی کس نے گناہ کیا تھا جو یہ اندھا پیدا ہوا، اس شخص نے یا اس کے ماں باپ نے؟ تیسری آیت، یسوع نے جواب دیا کہ نہ اس نے گناہ کیا تھا نہ اس کے ماں باپ نے، بلکہ یہ اس لیے ہوا کہ خدا کے کام اس میں ظاہر ہوں۔ ہاللیلویا۔ میرے عزیزو، یہاں پہ یسوع المسیح کے جو شاگرد ہیں وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ خداوند وہ سوال کیسا کریں جب ان کو اس بات کا پتہ ہے کہ کلام مقدس میں مقدس پولس رسول بھی اس بات کا جو ہے ہمیں بیان کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہے۔ اور کسی بھی انسان کے اوپر اگر کوئی بیماری آتی تھی، جیسا کہ آپ پرانا عہد نامہ پڑھیں تو وہاں پہ اگر کوئی جو ہے بیمار ہوتا تھا، کسی بیماری میں مبتلا ہوتا تھا، تو یہ تصور کیا جاتا تھا کہ اس کی زندگی میں گناہ ہے اور گناہ کے سبب سے اس پہ یہ لعنت یا کوئی بیماری آئی ہے۔ تو اس شخص کے بارے میں بھی یسوع مسیح کے جو شاگرد ہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ اے خداوند، اے ربی، تو ہمیں بتا کہ کیا اس نے گناہ کیا یا اس کے ماں باپ نے گناہ کیا جی یہ جو ایسا پیدا ہوا ہے۔ آج بھی دورہ حاضر میں دیکھیں، اگر کوئی ایسا شخص اب نارمل آپ کو نظر آئے گا تو آپ کے ذہن میں آئے گا یار شاید اس کے ماں باپ نے کوئی ایسا پاپ کیا ہوگا، اس کی سزا جو ہے یا اس کے کرم جو ہیں، ان کے گناہ اس کی زندگی میں یہ کام کر رہے ہیں، انہیں ماں باپ کی سزا جو ہے اولاد کو ملے۔ یہ اکثر آپ کو سننے میں بھی ملے گا، ہوتا ہے نا۔ دیکھیں کہ خدا یسوع المسیح کتنا خوبصورت جواب دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ نہ اس نے گناہ کیا نہ اس کے ماں باپ نے، یہ اس لیے ہوا کہ خدا کے کام اس میں ظاہر ہوں۔ اس میں لفظ خدا کے جو ہے یہ کیا ہے؟ زیادہ کے لیے ہے کہ خدا کے کام اس میں ظاہر ہوں۔ کہ اگر لکھا ہوتا ہے کہ خدا کا کام اس میں ظاہر ہو، لفظوں کو جب ہم دیکھتے ہیں بائبل میں تو ایک ایک ورڈ جو ہے اس بات کو جب ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس کے کتنے میننگز نکلتے ہیں جب ہم اس کو گہرائی میں دیکھتے ہیں کہ خدا کے کام اس میں ظاہر ہوں۔ اب اس میں کے سے مراد ہے کہ خدا کے جو کام ہے، خدا کی جو صفات ہیں وہ اس میں اس بندے کے وسیلہ سے ظاہر ہوں۔ پریز دی لارڈ۔ جب ہم دیکھتے ہیں آیت نمبر 4، جس نے مجھے بھیجا ہمیں اس کے کام دن ہی دن کو کرنا ضرور ہے، وہ رات آنے والی ہے جس میں کوئی شخص کام نہیں کر سکتا جب تک میں دنیا میں ہوں، دنیا کا نور ہوں۔ پریز دی لارڈ۔ یسوع المسیح کو پتا ہے کہ میری زندگی جو ہے تو وہ 33 برس جو ہے، یسوع المسیح نے 30 سال کی عمر میں خدمت کا آغاز کیا۔ اب یسوع مسیح کے پاس جو ہے 3.5 سال ہیں۔ یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ میں ان کاموں کو کیا کروں، اس وقت آنے سے پہلے، اس رات کو آنے سے پہلے جس رات میں اس دنیا سے چلا جاؤں گا، میری موت سے آنے سے پہلے جو ہے میں ان تمام کاموں کو جس کے لیے خداوند نے مجھے بھیجا ہے میں ان کو کیا کروں، پایا تکمیل تک پہنچاؤں۔ اب اس میں غور طلب بات یہ ہے کہ اس بندے کو جو شفا دی ہے وہ اس کے کہنے پہ نہیں دی۔ آپ کو بہت سے ایسے واقعات ملیں گے کلام مقدس میں سے کہ یسوع مسیح گزرے ہے، لوگوں نے کہا کون جا رہا ہے، جیسے کل ہم نے کلام میں سیکھا کہ کندھے کو جو ہے وہ پتا چلا کہ قافلہ جا رہا ہے تو اس نے پوچھا کون جا رہا ہے، لوگوں نے کہا کہ یسوع مسیح جا رہا ہے، تو اس نے خواہش کی ہے کہ میں شفا حاصل کروں۔ مگر اس میں جو ہے اس چیپٹر میں یوحنا کی انجیل میں آپ کو پتا چلے گا کہ یسوع مسیح خود اس کو جو ہے شفا دینا چاہتے ہیں۔ وہ کام یسوع مسیح اپنی ذات میں جو ہے اس پہ ظاہر کرنا چاہتا ہے کہ میرے اندر جو صفات ہیں، میں جو ہوں وہ صفات رکھتا ہوں جو صفات خدا بندی ہے۔ میں خدا کے کاموں کو جو یوحنا اپنے پہلے بیان میں متی کی انجیل میں پہلے چیپٹر میں بیان کرتا ہے کہ خدا ابتدا میں خدا تھا، کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ اور کلام ہی خدا تھا، اسی بات کو مقدس یوحنا اس بیان کر رہے ہیں اس چیپٹر میں کہ یسوع المسیح ان تمام صفات کو اس چیپٹر میں ہمیں پورا کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ہاللیلویہ۔ یہ کہہ کر اس نے زمین پر تھوکا اور تھوک سے مٹی سانی اور وہ مٹی اندھے کی آنکھوں پر لگا کر اس سے کہا کہ جا شلوخ، جس کا ترجمہ بیجا ہوا ہے کہ حوض میں دھو لے، پس اس نے جا کر دھویا اور بینا ہو کر واپس آیا۔ آمین۔ اسی میرے عزیزو، اس میں آپ کو دیکھیں کہ کیسی کہانی ہے کہ اس اندھے شخص کی جب آپ پڑھتے ہیں کہ اس کی آنکھیں نہیں ہیں، وہ جنم کا اندھا ہے، اس نے آج تک مطلب
जब तक वो यीशु मसीह से नहीं मिला था, उसका इनकाउंटर यीशु मसीह के साथ नहीं हुआ, उसने किसी चीज को नहीं देखा था जो दुनिया में नजर आती थी। आज जब उसकी जिंदगी में ये वाकया हुआ है, तो उस वक्त लिखा है कि उसकी आंखें नहीं थी। यीशु मसीह ने मट्टी सान के उसके जो है जैसे पार्ट है, आंखों को मट्टी के गोल, पंजाबी च उन्होंने ढेले कहते हैं, बना के उसकी आंखों में डाल दिए, और डालने के बाद उसको कहा कि जा शलोख, जिसका तर्जमा भेजा हुआ है, जाके उसमें दो। और जब वो धो कर आया तो क्या हुआ कि उसने देखना शुरू कर दिया और वो बीना हो गया। देखें कि उसके जिस्म का जो हिस्सा क्या था, एक कम था, उसकी आंखें नहीं थी। यीशु मसीह ने पता था यीशु मसीह को कि ये इंसान जो है मट्टी से बना है, और उस बंदे को भी पता था कि मट्टी से बना है। तो यीशु मसीह ने मट्टी ली, वो मट्टी जो उसके पार्ट के हिस्से में, बॉडी के हिस्से में कम थी, उसको लगाकर थूक कर बनाकर जो है उस बात का सबूत कर दिया कि यीशु मसीह ये जो शख्स है इसी को बनाने वाला है, और इसका एक हिस्सा कम था जो यीशु मसीह ने उसको पूरा कर दिया। उसमें यीशु मसीह ने उसी मट्टी से, जिस मट्टी से वो लिया गया था, उस मट्टी से उसकी आंखें क्या की, बनाकर न्यू आंखें उसको दे दी। आज तक जो है दुनिया में कोई ऐसा इंसान नहीं है जो जन्म के अंधे को आंखें दे सके। ये बात उस दौर में भी मशहूर हो गई कि आज तक कभी किसी ने नहीं सुना कि किसी ने जन्म के अंधे को आंखें दी हो। आज देखें कि अगर किसी की बनाई जाती रहे, किसी की आंखें हों और उसकी बनाई चली जाए, तो आज ऑपरेशन करके नई आंखें तो दी जा सकती हैं। उसके लिए उस बंदे की आंखें जो चली गई है बनाई, या वो अंधा हो चुका है, उसको आंखें तो जो है ट्रांसप्लांट की जा सकती हैं, मगर जन्म के अंधे को आज तक किसी ने कोई आंखें नहीं दी। वो सिर्फ और सिर्फ खुदा ही दे सकता था। खुदा ही जन्म के अंधे की आंखें जो है मट्टी बनाकर और उसकी आंखों को बना सकता था। यीशु मसीह ने ये काम करके दिखाया कि जो है लोगों को इस बात का इल्म हो जाए कि जो काम खुदा कर सकता है वो काम मैंने तुम्हें करके दिखाया। उसका अमली नमूना जो है मैंने आपके सामने पेश कर दिया कि तुम मुझ पर ईमान लाओ। प्रेज़ द लॉर्ड। यीशु मसीह का ये जो मौजज़ा है, ये यीशु मसीह को खुदा साबित करता है। प्रेज़ द लॉर्ड। हमारा टॉपिक भी यही है, हमारा जो अनवान है कि क्या यीशु मसीह खुदा है। बहुत सी ऐसे आपको जो है बाइबल में वाक़यात मिलेंगे, बहुत सी ऐसी आयात हैं जो यीशु मसीह को खुदा साबित करती हैं। तो मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि खुदा को किसी ने नहीं देखा। खुदा के कामों से हम ये तसव्वुर करते हैं कि खुदा है, तो यीशु मसीह ने भी वो काम करके दिखाए कि जिससे ये साबित होता है कि यीशु मसीह कामिल इंसान और कामिल खुदा है। वो बशरी ज़िंदगी में जो ज़िंदगी उन्होंने गुजारी इस ज़मीन पर, 33.5 साल जो यीशु मसीह इस दुनिया में रहकर अपनी ज़िंदगी गुजार के गए, वो कामिल इंसान और कामिल खुदा थे। हालेलुया। मेरे अजीज़ों, अब यहाँ पे जो वाक़या हुआ है कि वो जो उसके पड़ोसी थे, सॉरी मैं 3 मिनट और ज़्यादा लूँगा, वो उसके जो देखने वाले थे, उन्होंने जो है इस बात का जो है जब देखा तो उन्होंने हैरानी की कि ये तो वो शख्स था जो पहले भीख मांगता था, अब ये कैसे देख सकता है। उसमें तब्दीली आ गई। वो लोग हैरान हो गए कि यार ये तो पहले अंधा था, अब कैसे इसने देखना शुरू कर दिया। मेरे अजीजों, वहां पे लिखा है कि लोगों ने यहां तक कहा कि ये तो उसका कोई हम शक्ल है। ऐसा अजीब मौजज़ा हो गया कि लोगों ने उस बात के ऊपर जो है यकीन ना किया, बल्कि ये कहना शुरू कर दिया ये तो उसका कोई हम शक्ल है, क्योंकि वो उनकी सोच ख्याल से भी बालातर काम जो है खुदा यीशु मसीह ने कर दिया। इसकी आयत नंबर 32 पढ़ें तो वहां पे लिखे है, दुनिया के शुरू से कभी सुनने में नहीं आया कि किसी ने जन्म के अंधे की आंखें खोली। इसीलिए उन लोगों को इस बात को हजम करना बहुत मुश्किल हो गया था। अब देखते हैं कि जो उस दौर के जो फकीह फरीसी थे, ये जो काम हुआ है सब्बत के दिन काम हुआ है, और सब्बत के दिन जो है आपको पता है कि कितना रश था, और यहूदी इतने कट्टर होते थे कि सब्बत वाले दिन जो है अगर कि कोई शख्स सब्बत वाले दिन
کام کرتا ہوا پکڑا جاتا تھا تو اسے سنسار کر دیا جاتا تھا. آپ دیکھیں پرانے عہد نامہ میں ایک آدمی لکڑیاں سبت کے دن اکٹھی کر رہا ہے, تو جب ان لوگوں کو پتا چلا کہ اس نے سبت کو توڑا ہے تو مقدس موسیٰ نے جو ہے انہوں نے ویٹ کیا کہ مقدس موسیٰ آئے اور ان سے ہم پوچھیں کہ اس کو کیا سزا دی جائے, تو وہاں پہ لکھا ہے کہ اسے سنسار کر دو. اتنے لوگ کٹر تھے کہ سبت کو اتنا رسپیکٹ کرتے تھے. آج تو لوگ جو ہے اتنے ماڈرن ہیں, کہہ دیا چرچ جانے کے لیے تو ٹھیک ہے, نہیں تو نہ سے عبادت کر لی, ٹھیک ہے نہ سے. یہ بہت جو ہے لائٹلی آج لوگوں نے اس بات کو لیا ہوا ہے. خدا کو اتنا مطلب چھوٹا بنا دیا ہے کہ بس اپنی لائف ہے, بس خدا ان کی زندگی میں جو ہے کچھ بھی نہیں ہے. تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ جو لوگ تھے وہ اتنے شرع کے پکے تھے. وہ آپ دیکھیں, آپ کو اسی آیت میں لکھے گا 28 آیت میں لکھا ہوا کہ وہ اسے برا بھلا کہنے لگے. جب وہ جو لوگ فریسی تھے, جب اس نے اس کی یسوع مسیح کی گواہی دی ہے, اس کو وہ پہلے یسوع مسیح کو نہیں جانتا تھا. معجزہ ہونے کے بعد, آنکھیں لے لینے کے بعد جب اس کو خدا نے بینا کر بھی دی ہے, تب بھی وہ یسوع مسیح کے بارے میں وہ 100% نہیں جانتا تھا کہ وہ صرف یسوع مسیح کا نام جانتا تھا. اسے پوچھا کہ تجھے کس نے شفا دی, اس نے کہا میں تو اسے نہیں جانتا مگر اتنا جانتا ہوں کہ اس کا نام یسوع ہے. اس نے ابھی تک یسوع مسیح کو قبول نہیں کیا. وہ گواہی دے رہا ہے یسوع مسیح کی, صرف نام جانتا ہے. یسوع مسیح نے اس کی زندگی میں کام کر دیا ہے. وہ آپ کو اس کا جو ایمان جب وہ لے کے آتا ہے, وہ آپ کو 35 آیت جب آپ پڑھیں گے تو وہاں پہ اس کی جو ہے گواہی آپ کو ملے گی. وہ 2 دفعہ جو ہے اس سے پوچھتے ہیں, فقی فریسی اس کے گھر والوں کو بلا کے پوچھتے ہیں کہ کیا یہ جو آپ کا بچہ ہے یہ واقعی جنم کا اندھا تھا یا یہ ایسے ہی کہہ رہے ہیں. وہ اس کے گھر والے جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ تو جوان ہے, بالغ ہے, تم اس سے خود کیوں نہیں پوچھتے. کیونکہ وہ اس یہودی لکھا ہے کہ وہ یہودیوں کے ڈر سے وہ یہ باتیں کہہ رہے تھے, کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ اگر کوئی یہ کہے کہ یہ مسیحی ہے یا مسیح ہو گیا ہے تو لکھا تھا کہ اسے عبادت سے خارج کر دینے کا حکم تھا, کہ اس کو عبادت خانہ سے بے دخل کر دو. وہ اتنے یسوع المسیح کے خلاف تھے. اب یسوع مسیح اس اندھے جو جنم کا اندھا تھا اس کی اب کیا کرتے ہیں, اس کو دکھائی تو دینا شروع ہو گیا, مگر اس کا ابھی روحانی اندھا پن اس کی زندگی میں تھا. اب یسوع مسیح اس کے روحانی اندھے پن کو دور کرتے ہیں. آیت نمبر 35 میں لکھا ہے, یسوع نے سنا کہ انہوں نے اسے باہر نکال دیے اور جب اس سے ملا تو کہا کہ کیا تو خدا کے بیٹے پر ایمان لاتا ہے. یہ دیکھیں کہ اس کی آنکھیں اس کو مل گئی ہیں. اس نے ان فقی فریسیوں کے سامنے یسوع مسیح کا 2 بار اقرار بھی کیا ہے کہ مجھے کیسے کیسے اس نے شفا دی ہے. وہ پوچھ رہے تھے کہ تجھے کیسے شفا دی, اس نے وہ سارا واقعہ 2 دفعہ انہیں ریپیٹ کر کے دیا ہے. اور آگے سے یہ بھی کہا کہ کیا اب تم بھی یسوع کے شاگرد بننا چاہتے ہو. وہ اسے برا بھلا کہہ کے انہوں نے نکال دیا کہ ہم تو موسیٰ کے شاگرد ہیں, تو ہی اس کا جا کے شاگرد بن. اب یسوع مسیح کو پتا چل گیا ہے کہ یسوع مسیح کو اس بات کا علم ہو گیا کہ انہوں نے اسے ہیکل سے باہر نکال دیا ہے. اب یسوع مسیح اس بندے کے پاس خود گئے اور اس سے پوچھتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں کہ کیا تو یسوع مسیح پر ایمان لاتا ہے. اس نے آگے 36 آیت میں اس نے جواب میں کہا, اے خداوند وہ کون ہے کہ میں اس پر ایمان لاؤں. اب اس کی آنکھیں خداوند یسوع مسیح نے جنم کے اندھے کی آنکھیں جو ہے اس کو دے دی ہیں, وہ دیکھنا شروع ہو گئے, مگر ابھی تک وہ یسوع مسیح کو نہیں پہچانا. یسوع نے اس سے کہا کہ تو نے تو اسے دیکھا ہے اور جو تجھ سے باتیں کرتا ہے وہی ہے. اب دیکھیں کہ اس کا جو اندھا پن تھا, جنم کا اندھا تھا, وہ آنکھیں ہونے کے باوجود بھی اس بات کو نہیں دیکھ سکا کہ جس نے مجھے شفا دی ہے وہ تو میرے سامنے کھڑا ہے. اس نے کہا اے خداوند میں ایمان لاتا ہوں اور اسے سجدہ کیا. اب لفظ یہاں پہ جو سجدہ ہے, سجدے کا جو انگلش میں اس کو بولا گیا ہے وہ ورشپ ہے اور اسے عبادت کہا جاتا ہے, کہ اس نے یسوع مسیح کو ایز اے خدا تسلیم کیا اور اس کی عبادت کی. اور سجدہ یہودی اتنے کٹر تھے کہ کسی انسان کے آگے نہیں جھکتے تھے. آپ دیکھیں کہ وہ آگ میں انہوں نے جانا قبول کر لیا ہے مگر کسی مورت کے سامنے یا کسی بادشاہ کے سامنے وہ نہیں جھکے. آپ صدرک میثق عبدالنجو کے واقعہ کو آپ دیکھیں, دانیل کا دیکھیں, تو انہوں نے کسی انسان کے آگے جھکنا, اپنا سر نہیں جھکایا. وہ سر جھکاتے یا سجدہ کرتے صرف اور صرف خدا کے ہی آگے کرتے تھے. اب یہ جو بندہ ہے اس نے یسوع مسیح کو سجدہ کیا ہے. یسوع مسیح نے اسے منع نہیں کیا کیونکہ یسوع المسیح اس بات کو بیان کرنا چاہ رہے تھے کہ تو نے مجھے سجدہ کیا اور کیونکہ میں
सजदे के लायक हूँ। यीशु मसीह ने उसके सजदे को कबूल किया है। अगर यीशु मसीह खुदा ना होते तो यीशु मसीह उसे मना कर देते कि सजदा तो सिर्फ खुदा की जात को है। यीशु मसीह इस दुनिया में जब आए तो हमारा ईमान है कि खुदा मुजस्सम होकर इंसान जो है बना, खुदा इंसान बनकर दुनिया में आया, और वो जो खुदा इंसान बनकर दुनिया में आया वो खुदावंद यीशु मसीह है। यीशु मसीह ने अपनी बशरी जिंदगी में इस बात को हमें साबित करके दिखाया कि वो खुदा है। हालेलुया। अब यीशु मसीह ने आगे जो बात कही है वो 39 आयत जब हम पढ़ते हैं, लिखा है कि यीशु ने कहा, मैं दुनिया में अदालत के लिए आया हूं ताकि जो नहीं देखते वो देखें और जो देखते हैं वो अंधे हो जाएं। ये बहुत गौरतलब बात है कि जो नहीं देखते वो देखें और जो देखते हैं वो क्या हो जाए, अंधे हो जाएं। मतलब कि जो अपने ऊपर घुमंड रखते हैं, जो ये कहते हैं कि हमारे पास बहुत विजडम है, बहुत नॉलेज है, वो यीशु मसीह को जो है हिकमत में जो है, या खुदा को हिकमत में, या खुदा को कलाम में, या रिसर्च में, या गूगल पे, या दुनिया की तमाम हिस्ट्रियों में जो है तलाश करने की कोशिश करते हैं, मगर वो दुनियावी रिसर्च में है ना कि रूहानी में। वो अंधेपन का शिकार हैं। कौन से अंधेपन का? कि रूहानी अंधेपन का। वो आंखें रखते हुए भी वो खुदा को नहीं जान सकते, क्योंकि खुदा कहता है कि जो मतलब अंधे हैं, जो नहीं देख सकते वो देखें। मतलब खुदा जब किसी के दिल को बदल देता है तो वो यीशु मसीह को देखना शुरू कर देता है। उसकी सोच, उसके ख्याल को जब खुदा तब्दील कर देता है तो उसका जो रूहानी अंधापन है वो चला जाता है। क्योंकि कलाम में लिखा है कि अभी तो हम उसे जो है कैसे देखते हैं, हमें धुंधली सी मालूम होती है तस्वीर, मगर जब हम यीशु मसीह को फेस टू फेस देखेंगे, जब हम उसे रूबरू देखेंगे, आसमान पर हम और खुदा यीशु मसीह एक दूसरे के सामने रूबरू देखेंगे, वहां पे हमारा जो इस आंखों से नहीं, आज भी अगर आप देखें कि अगर आप खुदा को देखना चाहते हैं तो आप आंखें बंद करके तसव्वुर करें, खुदा से कलाम करें, तो खुदा आपको अपना ज़हूर जरूर देगा। आप देखें कि अगर मुकद्दस पालूस की जिंदगी में खुदा ने, यीशु मसीह ने मरने के बाद भी जो है अपना दीदार, आसमान पे जाने के बाद भी उससे खुदा यीशु मसीह नजर आए हैं। हालेलुया। तो खुदावंद अपने लोगों को अपना चेहरा दिखाता है। हालेलुया। इसी में मेरे अजीजों, उसके लिए जरूरत है कि आप उस लेवल पे अपने आप को लेके आए। लिखा है कि वो पड़ोसी जो थे वो दंग रह गए, हैरान हो गए। जब आपने मसीह को कबूल कर लिया है, यीशु मसीह पर ईमान ले हैं, तो आपकी पुरानी इंसानियत या आपका पुराना जो करैक्टर है वो ऐसा हो जाना चाहिए, वो बदल जाना चाहिए। आप एक नए मखलूक और नए इंसान बन जाएं, ताकि लोग हैरान हो जाएं और ये इस बात के लिए वो बोलना और ये कहना शुरू कर दें कि ये तो पहले जैसा नहीं है। आपके अंदर वो तब्दीली होनी चाहिए, आपके अंदर वो स्पिरिचुअल, रूहानी, वो आपके अंदर जो है तब्दीलियां नजर भी आनी चाहिए। दिखावे के लिए नहीं, बल्कि लोग इस बात का इकरार करें। आपको खुद अपनी पर्सनैलिटी दिखाने की जरूरत ना पड़े, बल्कि लोग आपकी जिंदगी को देखकर जो है इस बात का इकरार करें कि ये पहले जैसा नहीं है। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद आपको इस वचन के वसीला से बड़ी आशीष, बड़ी बरकत दे। आमीन। हालेलुया। हालेलुया।